अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम अपने हजाब नावल की थर्ड एपिसोड स्टार्ट करने वाले हैं। आते अपने नावल की तरफ। घर आते ही वो अपने कमरे में लेट गया, लैपटॉप का बैग छोड़ा, हाथ से घड़ी उतारी, बेड पर बैठ के जूते उतारे और वहीं पर खुद को पीछे किए टांगे बेड से नीचे करके लेट गया। इसको लगा जैसे आज वो बहुत थका है, इसने बहुत ज़्यादा काम किया है। उसने अपनी आंखें बंद की, बाजू आंखों पर रखा। आंखें बंद करते ही हिजाब वाली सूरत का सरापा उसके सामने घूमा। वो फौरन उठ के बैठा। या अल्लाह, ये क्या हो रहा है मेरे साथ? मैंने ज़िंदगी में इतनी लड़कियों से बात की है, किसी की सूरत मेरे सामने नहीं आई, फिर यही लड़की क्यों? आखिर क्या तल्लक है मेरा इससे? कौन है ये लड़की? या खुदाया, मुझ पर रहम कर। मैं नहीं चाहता कि वो लड़की मेरे ज़हन पर सवार हो जाए। वो उठा और जल्दी जल्दी वुज़ू किया, नमाज पढ़ने खड़ा हुआ। बार बार उस लड़की का निकाब वाला चेहरा उसके सामने आता, बार बार नमाज तोड़ता और फिर पढ़ता। इतनी कोशिश के बाद भी वो आंखें उसके सामने से नहीं हटी। कौन हो तुम आखिर? कौन हो तुम? जवाब मेरी नमाजों में भी होने लगी हो? उसने चंचलाती हुई कहा। ऐसे कैसे हो सकता है? सिर्फ एक बार देखने से, फकत एक लम्हे की मुलाकात से कोई किसी के ज़हन पर कैसे सवार हो सकता है, जबकि वो लड़की मेरी स्टूडेंट है? या अल्लाह, मैं क्या करूं? ये क्या हो रहा है मेरे साथ? नमाज में नाकामी के बाद उसने कुरान पाक खोला। उसने सोचा वो कुरान पाक में मगन होगा तो शायद वो लड़की उसके ज़हन से हट जाए। उसने कुरान पाक खोला और पढ़ना शुरू किया। अगर अल्लाह का फजल और इसका रहमो करम तुम पर ना होता और ये बात ना होती कि अल्लाह बड़ा शफीक और रहीम है, तो ये चीज़ जो अभी तुम्हारे अंदर फैलाई गई थी बदतरीन नताइज दिखाती। वो हमेशा कुरान पाक समझ के पढ़ता था। आज उसने आयत पढ़ी, फिर तर्जमा पढ़ा और आंखें बंद कर ली, जैसे वो इस आयत का मतलब समझ रहा हो। वो समझना चाहता था कि खुदा ने क्या कहा है। जैसे ही उसने आंखें बंद की, वो हिजाब वाली सूरत फिर से उसके सामने आई। वो फौरन आगे होकर आंखें खोली और फिर से पढ़ने लगा। एक बार फिर ऐसे हुआ। इस वक्त वो बुरी तरह से हार गया था। या अल्लाह, मुझ पर रहम फरमा। उसने ऊपर देखा और अपनी कपलाती आवाज़ से आंसू लिए दुआ करता रहा। या अल्लाह, मुझ पर रहम फरमा। मेरे दिल से ये बोझ हटा ले। मैं तेरा कमज़ोर सा बंदा, इतना बोझ उठाने की ताकत नहीं रखता। मैं एक पाकीज़ा लड़की को अपनी आंखों में नहीं रखना चाहता। वो मेरे ख्यालों में क्यों आती है? उसका हिजाब में लिपटा चेहरा क्यों मुझे परेशान करता है? या खुदा, मैं इस काबिल नहीं हूँ वो मुझे दिखाई दे। मुझ पर अपना रहम कर फरमा कर। वो अब बाकायदा बच्चों की तरह रोती हुई अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाने लगा और वहीं ज़मीन पर लेट गया जैसे कोई रोग लगा हो। शर्मीना गुल, पढ़ाई कैसी जा रही है तुम्हारी? खाने के दस्तरखान पे बाबा जान ने उसकी तरफ देखते हुए कहा। वो सब खाना एक साथ दस्तरखान पर खाते थे। अगर एक बंदा भी लेट हो जाए तो उसका इंतज़ार होता था। अम्मी और शर्मीना एक प्लेट में खाते, दोनों भाई एक प्लेट में और बाबा जान के लिए अलग प्लेट में, और दादी अम्मा अपने तख्तपोश पर ही खाती थी। जी बाबा जान, पढ़ाई अच्छी जा रही है मेरी। यही वक्त होता था जब सारे बच्चे अपने बाप के सामने बैठते थे, वरना तो उनके सामने भी नहीं आते थे। ये नहीं है कि इब्राहिम साहब बहुत सब थे, बस बच्चों में और उनके लिहाज में एक बड़ी दीवार थी। उनको बहुत बुरी लगता था कि वो औलादें जिनको पता ही ना हो ये जो सामने बैठा है ये हमारा बाप है। उनको शदीद नफरत थी उन बच्चों से जिनके सामने माँ बाप बैठे और वो मुसलसल मोबाइल में लगे हों। तभी वो अपनी औलाद को इतने सर पर नहीं चढ़ाते कि उनको पता हो सामने बैठा शख्स हमारा बाप है। सुल्तान, बहन को तुम ही लेके जाते हो ना? अब वो बेटे से मुखातिब हुए थे। जी बाबा जान, लेके भी जाता हूँ और वापसी पर लेके भी आता हूँ, मैं ही आता हूँ। ठीक है रुकिया बेगम, आज खाने के बाद हलवा बनाना है। बीवी को बोलकर वो उठ कर चले गए और इसके बाद सब उठते गए। इनका असूल था जब तक बाप दस्तरखान पर मौजूद हो कोई दूसरा पहले नहीं उठेगा। वो आज पूरी रात नहीं सोया था। रात उसकी यूं ही जागते हुए गुजरी। उसको लगा कि वो अगर एक दफ़ा और उस लड़की को देखेगा तो पागल हो जाएगा। वो कभी बैठ जाता, कभी टहलने लगता और कभी खिड़की के पास जाकर खड़ा हो जाता। अब की बार वो बेड पर लेटा और पक्का इरादा किया कि अब सब बस वो सो गया। उसने आंखें बंद की। उस लड़की का सरापा फिर आंखों के सामने घूमा, मगर उसने आंखें नहीं खोली। अब की बार वो उसको खुद सोचने लगा था। उसकी खूबसूरत आंखें अब उसको परेशान नहीं कर रही थी। उसका ज़हन पुरसुकून था। एक लड़की के पीछे खड़ी हुई, चेहरे पर निकाब लिया हुआ, हिजाब ऐसी लिया हुआ कि बस आंखें ही नजर आए, कंधों पर सफ़ेद चादर मुसलसल दूसरे बाजू का
दूसरी के बात दबाते हुए डरी हुई आंखें, झुकी हुई नजरें। वो कैसी आंखें थी जो मुझे एक लम्हा में अपना असीर कर गई। उसको लगा वो शहजादी है कोई, वो उस दुनिया की है ही नहीं। उसने इतनी खूबसूरत, इतनी हसीन लड़कियां देखी हैं, मगर हिजाब वाली से हसीन आज तक उसने कोई लड़की नहीं देखी। ये क्या सोच है तू वजदान? वो उठकर अचानक से बैठा। तू एक पाकीज़ा लड़की को सोच भी कैसे सकते है? तू इस काबिल है कि तू उसको सोचे? तेरा माजी खुद को उसकी पाकीज़गी से दूर रख, मत सोच उसको। उसका ज़मीर उसे झंझोड़ने लगा। वो एकदम उठा, उसको लगा वो मज़ीद ही ऐसा बैठा पागल हो जाएगा। मैं नहीं सोचना चाहता तुम्हें, मत आओ मेरे ख्यालों में, मत तंग करो मुझे, बख्श दो मुझे। उसने अपना सर अपने हथेलियों पे रखा और खुद से बातें करने लगा। उसने घड़ी पे टाइम देखा, 2:20 थे। वो उठा, लैपटॉप खोला और काम करने लगा। वो खुद को मसरूफ रखना चाहता था ताकि वो लड़की अब उसके ख्यालों में न आए। उसने सोच लिया था कल उसे क्या करना है, कैसे उस लड़की के ख्याल से पीछा छुड़ाना है। एक्सक्यूज मी सर, कैन आई एंटर? वो आज अपने मामूल से जल्दी यूनिवर्सिटी आया था और सीधा प्रिंसिपल के ऑफिस आया। जी जी वजीदान, तशरीफ लाइए। खैरियत तो है ना आज सुबह सुबह मेरे ऑफिस में आप? जी सर, सब खैरियत है। वही मखसूस अंदाज में मुस्कुरा कर उसने प्रिंसिपल की खैरियत का जवाब दिया। मगर अब वजदान हुसैन शाह की आंखें उसकी मुस्कुराहट का साथ नहीं देती थी। वो पूरी रात नहीं सोया था। उसने सोच लिया था सुबह होती ही वो प्रिंसिपल के पास जाएगा। सर, मुझे एक रिक्वेस्ट करनी है आपसे। जी वजदान बोलिए। सर, एक्चुअली मैं फर्स्ट सेमेस्टर जूलॉजी के स्टूडेंट की क्लास नहीं लेना चाहता। क्यों वजदान, क्या हुआ है? क्यों नहीं लेना चाहते आप? उनको दूसरी बार वो हैरान कर रहा था। एक बार सुबह सुबह उनके ऑफिस आके और एक बार अब। आपको तो बहुत शौक से न्यू स्टूडेंट की क्लास लेते थे और स्टूडेंट भी हमेशा आपसे अटैच रहे हैं। तो अब फिर क्या हुआ कि आप क्लास नहीं लेना चाहते? वो अब उनको क्या बताता कि वो क्लास क्यों नहीं लेना चाहता? वो खुद को दूर रखना चाहता था। वो किस सजियत में है वो? अब वो अपनी नज़रें झुकाकर बात करता था। उसको डर था कहीं उसकी आंखों में वो हिजाब वाला चेहरा कोई देख न ले। आज वो वजदान का एक अलग रूप देख रहे थे, जैसे उसका चेहरा पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। ये वो वजदान तो है ही नहीं जो कल तक था। उन्होंने गौर से उसको देखा, जैसे वो डर रहा हो, जैसे बहुत बड़ी परेशानी में एकदम आ गया हो। वजदान, आपको पता है मैं आपको अपनी फैकल्टी के मेंबर की हैसियत से नहीं लेता। आप मुझे मेरे बेटों की तरह अजीज़ हैं। आपको कोई बात में नहीं डाल सकता। मगर आप खुद सोचिए, अभी स्टूडेंट आए ही हैं और हम इनको एकदम से न्यू टीचर कैसे दे सकते हैं? फर्स्ट सेमेस्टर में आप की क्लास रखने का मकसद ही ये है कि स्टूडेंट एकदम आपसे अटैच हो जाते हैं और हम आगे चल के स्टूडेंट की तरफ से जो भी मसला हो आप बआसानी इसको हल कर लेते हैं। क्योंकि स्टूडेंट आपकी इज़्ज़त ही इतनी करते हैं, जहाँ पे स्टूडेंट को समझते हैं वहाँ क्यों नहीं टीचर नहीं समझेगा। मुझे पता है क्लास लेने से ही आपके स्टूडेंट के दिल में अपने लिए ख़ास जगह बना ली होगी। आप बस 1 महीना मेरे कहने पर क्लास ले लें, मेरा फिर बेशक छोड़ दें। ये आखिरी बात बस इन्होंने इसको टालने के लिए कही थी। उनको पता था कि वो 1 महीने बाद खुद ही अपने स्टूडेंट से इतना अटैच हो जाएगा कि मेरे कहने पर भी क्लास नहीं छोड़ेगा और ना ही उसके स्टूडेंट इसको क्लास छोड़ने देंगे। वो खामोशी से नजरें झुकाए उनकी बातें सुनता रहा, फिर उठकर बैठ आ गया। उसके दिल पे अब पहले से ज़्यादा बोझ होने लगा। उसने तो सोचा था वो दूर रहेगा उस लड़की से, तो वो उसके ख्यालों में भी आएगी। मगर अब बेटी, क्या हुआ है तुम्हें? कोई परेशानी है, कोई मसला है तो मुझे बताओ। तुम कब से अपनी बहन से बातें छुपाने लगे हो? तुम जानते हो ना वजी, हम बहन भाई से ज़्यादा अच्छे दोस्त हैं। तो फिर ऐसा क्या हो गया जो तुम मुझे नहीं बता सकते? ऐसा क्या हुआ है वजी जिसने तुम्हारी आंखों की चमक, तुम्हारे चेहरे की हंसी छीन ली? फातिमा रात को दूध का गिलास लेकर वजदान के कमरे में आई। वो लैपटॉप के लिए कुछ काम कर रहा था। बहन की आती सब कुछ छोड़ दिया और हल्का सा मुस्कुराया। वो अपनी हर बात फातिमा से किया करता था। वजीद की ज़िंदगी का हर राज उसे पता था। वो इसकी बहन से ज़्यादा इसकी राजदार थी। आज वो बेहद फिक्रमंद थी। सुबह से सोच रही थी कब रात होगी और कब वो उससे पूछेगी। उसकी परेशानी मजीद उस वक्त हुई थी जब दिन के खाने पर उसने नज़र उठाकर किसी को नहीं देखा था। अम्मी से इतने पूछने पर भी बस यही जवाब दिया कि यूनिवर्सिटी में बहुत काम था, थक गया हूँ। वजीद, क्या सोच रहे हो तुम? उसने उसके माथे पर प्यार से हाथ रखा। वो बड़ी बहन से ज़्यादा उसके लिए माँ का दर्जा रखती थी। वो बेबसी सी बहन की तरफ देखने लगा और फिर एकदम से नजरें झुका ली। लोगों की आंखों में आंखें डालकर बात करने वाला सैयद वजदान शाह अब नजरें झुकाकर बात करने लगा था। वो यही सोचता था कि वो नज़र उठाकर बात करेगा तो कोई उस हिजाब वाली सूरत को उसकी आंखों में न देख दे।
آپ بھی آپ میرے لیے دعا کرتی ہوتی ہے نا۔ اتنے وقت کے بعد وہ اپنی بہن سے بس یہی بول سکتا تھا۔ فاطمہ نے اس کا چہرہ بہت غور سے دیکھا، اس کا چہرہ اپنے دونوں ہاتھوں میں لیا، اس نے نظریں اٹھائی، اس کی تو آنکھوں کی دنیا اجڑ گئی تھی۔ بہن کو لگا جیسے اس کا کلیجہ کسی نے نکال لیا، اس کی پیٹھ میں بل پڑے، جیسے اس کے اندر سے اس کو شدید درد ہو رہا ہو۔ اس نے اس کا چہرہ اوپر کیا اور اس کے دکھ کے ساتھ دیکھتی رہی، جیسے دیکھ رہی ہو کہ اس کے بھائی کے اندر کیا ٹوٹا ہے۔ اس نے فوراً سے نظریں جھکا لی۔ بہن نے ایک بار پھر اس کا چہرہ اوپر کیا۔ وجدان میری طرف دیکھو، وہ اس کو ہمیشہ وجہ کہتی تھی، آج وجدان کہا تھا۔ اس کو لگا اس کی بہن نے اس کی آنکھوں میں اس لڑکی کو دیکھ لی ہے، اس کی آنکھوں میں اس لڑکی کی آنکھیں دیکھ لی ہیں۔ وہ ایک دم سے ڈرا، ایک دم سے آنکھیں نیچے کی۔ کیا ہو گیا آپی آپ کو؟ بالکل ٹھیک تو ہوں میں، آپ ہی نہ بس ایسی پریشان ہوتی رہتی ہیں۔ اس نے اوپر سے مسکراتی ہوئی بہن کے ہاتھ آرام سے نیچے کی اور لیپ ٹاپ کھول لیے، جیسے وہ بہن کے سوال سے بچنا چاہتا ہو۔ اس کی نگاہیں اس کو بے چین کر رہی تھی۔ وجدان تمہیں محبت ہوگی ہے؟ بہن نے بغیر کوئی چہرے پر تاثر دیے اس کو بہت غور سے دیکھتی ہوئے کہا، جیسے اس نے سچ میں اس کی آنکھوں میں اس لڑکی کو دیکھ لیا ہے، جیسے وہ اس بات کی تصدیق چاہتی ہو۔ اس نے بہن کی بات سنتی ہی لیپ ٹاپ سے نظریں اوپر کی۔ انگلیوں نے ایک دم حرکت روک دی، دل کی دھڑکن ایک دم تیز ہو گئی۔ اس کو لگا جیسے وہ اس کا بہت بڑا جرم پکڑا گیا ہے۔ اس نے بہن کی طرف دیکھا، اس کو تو خود پتہ نہیں تھا محبت ایسی ہوتی ہے۔ وہ تو بس یہ سمجھتا تھا کہ وہ لڑکی اس کے خیالوں میں آتی ہے اور وہ اس سے محبت کیسے کر سکتا ہے۔ کیسے کہتے ہیں محبت؟ اس نے بہت ساری لڑکیوں سے باتیں کی ہیں، جانے کتنی لڑکیوں سے محبت کا اظہار بھی کیا ہو۔ اگر محبت ایسی ہوتی تو وہ کیا تھا جو وہ کرتا آیا تھا؟ وجدان، میں تم سے پوچھ رہی ہوں، کیا تمہیں کسی لڑکی سے محبت ہوگی ہے؟ وہ ایک دم ہوش کی دنیا میں آیا۔ اس نے پکڑے جانے پر خود کو بچانے کی ناکام کوشش کی۔ آپ اپنے بھائی کو نہیں جانتی؟ اس نے ایک زوردار کہمہ لگایا۔ آپ کے بھائی کے لیے تو لڑکیاں دیوانی ہیں، آپ کا بھائی کیوں کسی سے محبت کرے گا؟ نے اس انداز میں کہا کہ بہن مطمئن ہو جائے، شاید وہ بہن سے زیادہ خود کو مطمئن کرنا چاہتا تھا۔ پکا نہ وجی، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ اس نے ان کے چہرے کو، اس کی آنکھوں میں چھپے درد کو بہت غور سے دیکھا تھا۔ وہ مطمئن کسی صورت نہیں ہوئی تھی، مگر پھر بھی بھائی کی بات ماننی تھی، کیونکہ وہ جانتی تھی کچھ بھی ہو وہ اسے ضرور بتائے گا۔ تب تک وہ وجی سے کچھ نہیں پوچھیں گی، اس کو مزید دکھ نہیں دیں گی۔ اچھا اب سو جاؤ وجی، بہت رات ہو گئی ہے، تم کل بھی نہیں سوئے۔ جی آپ ہی بس سوتا ہوں، آپ سو جائیں۔ بہن نے اس کا ماتھا چوما اور فکر مندی کے عالم میں وہاں سے نکل گئی۔ وہ بہن کو جاتے دیکھنے لگا۔ آج چائے کس نے بنائی ہے؟ میں نے، اپنے ان کومل ہاتھوں سے۔ سلطان نے چائے کا سف لیتے ہوئے پوچھا اور زرمینہ نے بہت فخر سے بتایا۔ بابا جان لاہور کسی کام سے گئے ہوئے تھے اور وہ سب بہن بھائی دادی اماں کے کمرے میں بیٹھے تھے، تبھی پینے کے قابل نہیں۔ اس نے برا سا منہ بنایا۔ ہاں نہ پیے نا لالا، مجھے دیں اپنا کپ۔ ارے نہیں، اب میری بہن اتنے پیار سے اپنے کومل ہاتھوں سے بنا کے لائی ہے تو میں واپس کروں؟ ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ دادی اماں میں نے چائے اچھی نہیں بنائی؟ وہ اس سے منہ بنا کے دادی اماں کی طرف مڑی۔ اس کو پتا تھا کوئی اس کی سائڈ لے نہ لے، دادی اماں ضرور اس کا ساتھ دینا ہے۔ مجھے تو تمہارے ہاتھ کا زہر بھی میٹھا لگے گا، یہ تو صرف چائے ہے۔ ہائے میرے دادا ابا کی شہزادی، اس نے شوق سے انداز میں کہا۔ چپ شیطان، دادی اماں اس کی اس بات پر اکثر شرما جایا کرتی تھی۔ دادی اماں یہ تو ناانصافی ہے نا، 100 میں سے بس 10 نمبر کی حقدار ہے یہ چائے۔ 10 بھی ہی تب دے رہا ہوں کیونکہ بہن ہو، ورنہ تو 1 نمبر بھی نہیں تھا۔ کیوں لالا گل؟ اس نے شوق کی طرف دیکھتے ہوئے کہا اور ساتھ آنکھ مار کے سمجھایا اس کو کیا کرنا ہے۔ اب سلطان میں کیا بولوں، زری خفا ہو جائے گی۔ اس نے مسکراہٹ چھپاتے ہوئے چہرے پر مزید سی اداسی لائی اور چائے کا کپ دیکھتی ہوئے کہا، ہاں لالا گل آپ بھی ساتھ ہو جائیں ان کے، جب آپ دونوں کی بیگمات چائے بنا کے لائیں گی نا تب میں بھی ایسی نمبر دیا کروں گی، اور اس وقت آپ کو پتہ ہے کیا بولیں گے؟ واہ بیگم، آج تو اپنے کمال کی چائے بنائی ہے، بالکل شہد والی چائے، سیدھا چائے والے کے ہوٹل کی طرح۔ وہ جو کب سے ہنسی دبا کے بیٹھے تھے ایک دم ہنسنے لگے۔ اماں آپ دیکھ لیں آپ کے بیٹے بیگم کے ذکر پر کیسے کھلکھلا کے ہنستے ہیں۔ اس نے منہ بنایا اور دادی اماں کے کندھے پر سر رکھ کے بیٹھ گئی۔
वजदान तुम्हें मोहब्बत हो गया, आप ये क्या कह गई हैं? क्या ये मोहब्बत है? क्या उसको मोहब्बत कहते हैं? नहीं नहीं, ये कोई मोहब्बत नहीं है। मैंने इतनी लड़कियों से बात की, इतनी लड़कियां मुझसे बात करने के लिए मरती हैं, मुझे इनसे तो मोहब्बत नहीं हुई कभी। इतनी लड़कियों के साथ वक्त गुजारा है मैंने, मुझे तो वो कभी ख्यालों में भी नहीं आई। यूनिवर्सिटी में इतनी लड़कियां मेरे इर्द गिर्द होती हैं, मुझे इन उनसे तो कभी मोहब्बत नहीं हुई। और ये लड़की जिसको मैंने एक बार भी नज़र उठा के सही से नहीं देखा, जो हिजाब और चादर में लिपटी होती है, जिसको मैंने देखा ही नहीं, मुझे उससे कैसे मोहब्बत हो सकती है? मैं क्यों उसके सामने खड़ा होकर अपने होश खो बैठता हूँ? उसकी आंखें, मैंने तो इतनी खूबसूरत आंखों वाली लड़कियां देखी हैं, फिर वो मेरे ख्यालों में क्यों नहीं आई? ये लड़की ही क्यों? कौन है ये लड़की जो मुझे रातों को सोने नहीं देती? कौन है ये जो मेरे ज़हन से नहीं उतर रही? आप ही की बात सुनकर वो अजीब सा डर क्यों लगा था? क्यों मेरे दिल की धड़कनें बेकाबू हो गई थी? क्यों मुझे लग रहा था जैसे मेरी चोरी पकड़ी गई हो? क्यों मैं मुजरिम ना होती हुए भी मुजरिम बन रहा था? आखिर क्यों? क्या मुझे वाकई उससे नहीं, मुझे उससे मोहब्बत नहीं हो सकती। मुझे इतनी पाकीज़ा लड़की से मोहब्बत हो ही नहीं सकती। मैंने ज़िंदगी में कोई अच्छा काम नहीं किया जो मुझे ऐसी लड़की मिले, मुझे ऐसी लड़की से मोहब्बत हो। उसको अजीब सी वहशत होने लगी, उसको लगा उसकी दिमाग की रग्गी अब थोड़ी देर में फटने लगेंगी, वो पागल हो जाएगा। वजह क्या हो गया तुझे? उसने के अंदर से आवाज़ आई। वो ज़मीन पर बेबस पड़ा था, आंसू उसकी आंखों से होते ये ज़मीन पर गिरे थे। मुझे कुछ नहीं हुआ, वो यूं ही लेटे लेटे बोला। मान जा वजदान, तुझे उससे मोहब्बत होगी। एक बार फिर आवाज़ आई, नहीं मुझे उससे मोहब्बत नहीं हो सकती। क्यों क्यों नहीं हो सकती तुझे मोहब्बत? उसका ज़मीर उसको झंझोड़ने लगा, उसको कबूल करवाने लगा कि बोल होगी या मोहब्बत तुझे? मैं उसके काबिल नहीं हूँ। उसने ज़मीन की तरफ मुंह किया और रोते रोते उल्टा हो गया, जैसे अपने आप को छुपा रहा हो किसी से। मैं नहीं हूँ उसके काबिल, वो लड़जाती आवाज़ के साथ आंखों में आंसू लिए बस यही बोलता रहा। नहीं हूँ मैं उसके काबिल। इस लड़की की तरफ मैं एक लम्हे को नहीं देख सकता। मैं उससे मोहब्बत कैसे कर सकता हूँ? या अल्लाह, मैं इस कर्ब से कैसे निकलूँ? क्या मैं पूरी ज़िंदगी यूं ही रोते हुए रातों को जागते हुए गुजारूंगा? क्या मैं ऐसे ही मर जाऊंगा? सुनो, तुमने मुझे मार दिया है। ज़रमीना का अक्स उसकी आंखों के आगे आया और उसने अपनी भीगती आंखों के आगे बाजू रखते हुए कहा। वो पूरी रात जागता रहा। वो उसको भूलना चाहता था, मगर उसका अक्स एक सेकंड भी उसके सामने से नहीं हटता था। अब वो सोचने लगा था, जब भी उसको सोचता पर सुकून हो जाता। ज़मीन पर पड़े पड़े कब उसकी आंख लगी उसको पता ही नहीं चला। वो नमाज़ पढ़ने के बाद हमेशा कुरान पाक का सबक पढ़ा करती थी। उसको लगता था जब वो नमाज के बाद दुआ मांगती है तो वो अल्लाह से बातें करती है, और जब वो कुरान पाक पढ़ती है तो अल्लाह उससे बातें करता है। कुरान पाक पढ़ने के बाद उसने आखिरी काम जो होता था वो अल्लाह जी को लिखकर अपनी बातें बतानी होती। वो दिन भर के सारे किस्से लिखा करती थी और अल्लाह जी को मुखातिब करती थी, जैसे वो उसके पास हो, उसकी बातें सुन रहे हो। अल्लाह जी, आपको पता है आज फिज़ा ने कैंटीन से बर्गर खाया। इतना बुरा था, यकीन माने फिज़ा को तो सही गुस्सा आया मुझ पर। बर्गर खाने की जिद जो मैंने की थी, वो तो ये अच्छा हुआ कैंटीन में सब बैठे थे, वो मुझे उनके सामने कुछ कह नहीं सकती थी, मगर आंखों ही आंखों में उसने मुझे सुनाई। आपको पता है अल्लाह जी, मैं भी उसको देख देख कर टीट बन के खाती रही। अब 70 रुपये यूं ही ज़ाया कराती। बाबा जान का 1 रुपया ज़ाया ना करूं तो फिर ये 70 रुपये था। वो अपनी छोटी छोटी सी बात लिखा करती थी। उसकी डायरी में फ़िज़ा और फ़िज़ा की किस्से होते थे। उसने फ़िज़ा को भी नहीं बताया था कि वो डायरी लिखती है। ये तो अल्लाह जी का और उसका सीक्रेट था। वो किसी की मोहब्बत किसी से शेयर नहीं करती थी, चाहे वो अल्लाह ही से उसकी मोहब्बत है। उसको अच्छा नहीं लगता था उसके और अल्लाह पाक की बातों का कोई पढ़े कोई सुने। उसकी मोहब्बत का अंदाज़ ही ऐसा था। वो अपनी मोहब्बत को अपने अंदर छुपा के रखती थी। जिससे वो मोहब्बत करती बस उसी को पता होता। फ़िज़ा से भी उसकी मोहब्बत ऐसी थी। वो उसकी शदीद मोहब्बत करती थी। ये बात उसको वो हर मौके पे बताती थी, मगर किसी के सामने देखा देख उससे मोहब्बत नहीं करती थी। आज वो लिख रही थी। वो आज का सारा दिन लिख रही थी। कैसे वो और फ़िज़ा हाथ में हाथ डाले जा रहे थे। आज इन दोनों ने किस किस की बात की, कैसे हानिया ने उसको पूरी क्लास के सामने सुनाई। अल्लाह जी, बस मैं चुप हो गई। आपको पता है ना, मैं हालत बर्दाश्त नहीं करती। उसने कितना हालत बोला, अब मैं आपको बता भी नहीं सकती उसने मुझे क्या बोला था। मुझे तो बताते हुए भी शर्म आती है। ये हानिया मुझे बिल्कुल नहीं पसंद। वो सब कुछ लिख रही थी, आज जो भी हुआ था। अचानक उसने लिखते लिखते हाथ रोक लिया। उसको खुद भी नहीं पता चला
اس نے کیا لکھ لیا تھا؟ اس کا دل ایک دم زور سے دھڑکا، آنکھیں ایک دم چکی، کہیں آپ کی نشیلی آنکھوں پر فدا تو نہیں ہو گئے سید وجدان حسین شاہ؟ وہ تو اللہ پاک سے باتیں کر رہی تھی، وہاں وہ وجدان سر کا کیسے لکھ سکتی ہے؟ اس کو تو شرم آتی ہے، اللہ پاک سے ایسی باتیں کرتی ہے۔ پھر اس نے کیوں؟ اس نے اپنے ہاتھوں سے ان کا نام لکھا تھا۔ اس کو کچھ عجیب سا خوف آنے لگا، اس کو لگا جیسے اس کا دل کانپ رہا۔ اس نے اس کو نام کو غور سے دیکھا، اس کو لگ رہا تھا جیسے وہ نام چمک رہا ہے اور اس کی آنکھوں کو روشن کر رہا ہے۔ اس کی آنکھوں میں وہ نام قید ہو رہا تھا، اس کو پتہ ہی نہیں تھا۔ پیچھے 1 گھنٹے سے خالی ذہن کے ساتھ وہ سید وجدان شاہ لکھا ہوا دیکھ رہی تھی۔ سر، کلاس میں ایک CR اور ایک GR کی بہت ضرورت ہے۔ مدثر نے سر قمر کی کلاس میں کھڑے ہوتے ہوئے ہانیہ کی طرف دیکھا۔ وہ ہمیشہ اس کو تنگ کرتا تھا اور وہ تنگ ہوا بھی کرتی تھی، لیکن ہار نہیں مانتی تھی۔ تو آپ مجھے کیوں دیکھ رہے ہیں مسٹر مدثر خان؟ ہانیہ نے اس کو اپنی طرف بات کرتے دیکھ کر ایک دم بولی۔ ہانیہ جی، میں آپ سے بات تو نہیں کر رہا نا؟ ہانیہ جی، میرا نام ہانیہ، صرف ہانیہ۔ آپ جی کا اضافہ نہ کریں تو بہتر ہے۔ اس نے مدثر کو ناگواری سے دیکھتے ہوئے کہا اور آگے مڑ گئی۔ مدثر، آپ نے جو کہنا ہے کہیے اور بیٹھ جائیے پلیز۔ سر، ان دونوں کو چپ کرانے کے لیے اپنا کردار ادا کر دیا تھا۔ وہ 40 کی عمر کے ہوں گے، ان کی کلاس میں اسٹوڈنٹ کو کھلی چھٹی ہو رہی تھی، وہ جو بھی بولے۔ سر، میں کہہ رہا تھا ایک جی ہانیہ جی، سوری GR ہانیہ صاحبہ بن جائے اور CR میرے علاوہ کوئی اور بنے تو قتل ہو جائے گا وہ مجھ سے۔ اس نے پہلی بات پہ ہانیہ کو دیکھا اور دوسری بات پہ کلاس میں بیٹھے لڑکوں کو سراغوں سے دیکھ کے کہا، بھائی تو ہی بن جا، ہمیں کوئی شوق نہیں۔ اس کے پاس بیٹھے خاوند نے ہاتھ جوڑتے ہوئے اس سے کہا، تو پھر ٹھیک ہے نا، GR ہانیہ اور CR میں۔ اس نے ہانیہ کو دیکھ کے بغیر فوراً سے بول دیا۔ ہانیہ کو یہ موقع بہت سنہری لگا تھا۔ اس کو لگا ایسے وہ وجدان سر کی نظروں میں آئے گی۔ وہ ایک خوبصورت اور پر اعتماد لڑکی تھی، اس کے لمبے کھلے بال اس کی شخصیت کو نکھارتے تھے۔ وہ ہمیشہ جینس اور اوپر لانگ شرٹ پہنا کرتی تھی، کھلے بال اور گلے میں پڑا دوپٹہ، ہر کوئی اس کو ایک دفعہ مڑ کے ضرور دیکھتا تھا۔ ٹھیک ہے مسٹر مدثر، آپ سوچ لیں، آپ کو ہانیہ کا ساتھ مہنگا نہ پڑ جائے۔ اس نے اوپر سے ایسی بات کی جیسے اس کو فرق ہی نہ پڑا ہو GR بننے سے۔ ہاں، آپ کا ساتھ چاہیے، بس جتنا بھی مہنگا پڑے۔ مدثر نے اس کو دیکھتی شوخی سے مسکرا کر کہا، ساتھ نا مائی فوٹ۔ اس نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے آرام سے کہا، تو سر ٹھیک ہے، ہوٹ کا اپلیکیشن لکھ لوں؟ مدثر نے سر کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، اس کو پتا تھا سر قمر کو بوتل میں اتارنا بہت آسان ہے۔ ان کی جگہ سر وجدان ہوتے تو 100 طرح کے پاپڑ بیلنے پڑتے۔ پہلے ان کو کسی طرح امپریس کیا جاتا، پھر جا کے کہیں یہ بات ہوتی۔ فضو، مجھے کیا لگتا ہے یہ مدثر اور ہانیہ کی کوئی کہانی چلنے والی ہے۔ زرین نے فضا کے کندھے پر سر رکھتے ہوئے کہا۔ وہ جب بھی بیٹھتی تھی ہمیشہ فضا کے کندھے پر سر رکھ کے بیٹھا کرتی تھی، اس کو کچھ عجیب سا سکون ملتا تھا۔ ایسے لگتا تھا یہ فضا کا کندھا نہیں، اس کی ماں کی گود ہے جو اس کے ایسے سکون ملتا ہے۔ وہ دونوں دوستیں سے کئی زیادہ تھی، ایک ندی تھی تو دوسری کنارہ، ایک پھول تھی تو دوسری خوشبو، ایک جان تھی تو دوسری جہان، ایک دھوپ تھی تو دوسری چھاؤں، ایک جسم تھی تو دوسری روح، ایک دل تھا تو دوسری دھڑکن۔ ان کی بے مثال دوستی ہر ایک کی توجہ کا مرکز بنی رہتی۔ وہ دونوں کبھی ایک دوسرے کے بغیر نظر نہیں آتی تھی، ہمیشہ ایک ساتھ ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے نظر آتی تھی۔ زرمینا نے اپنے بیگ کے ساتھ کچن میں فضا کے کی چین بھی فضا کے نام کی لگائی ہوئی تھی۔ زرمینا بہت کم لوگوں سے اس قدر محبت کرتی تھی اور فضا پہ وہ جان چھڑکتی تھی۔ اس کی دنیا اپنے گھر والوں سے لے کر فضا تک ختم ہو جاتی تھی۔ مدثر ایسے ہی نکما ہانیہ کے پیچھے پڑا ہوا ہے۔ ہانیہ صاحبہ کی تو نظر کہیں اور ہی ہے۔ فضا نے گھڑی کو دیکھتے ہوئے کہا، کدھر ہے ہانیہ کی نظر؟ اس نے اس کے کندھے پر ایسی سر رکھ کر مختصر سے پوچھا۔ اس کی نظر اپنے خان صاحب پہ ہے۔ زرمینا کو لگا جیسے اس کے اندر کسی نے کرنٹ لگایا، اس نے بے اختیار ہی اپنی آنکھیں بند کر لی۔ تم نے دیکھا نہیں، سر اس کو منہ بھی نہیں لگاتی اور وہ ان کے پیچھے پیچھے ہوتی ہے۔ جدھر سر جائیں گے ادھر ہی ہانیہ صاحبہ دکھائی دیں گی۔ آج تو وہ سر کے آفس بھی گئی تھی۔ اتنی کیوں بری لگتی ہے مجھے یہ لڑکی نا، اوپر سے GR بھی بن گیا، اب ان کو زمین پر کون لائے گا؟ فضا بولتی رہی اور چپ چاپ اس کے کندھے پر سر رکھ کے سنتی رہی۔ آپ اٹھیے، آئیے اور پریزنٹیشن دیں۔ اس نے زرمینا کا نام لینے کے بجائے ہاتھ سے اشارہ کیا اور سخت انداز سے اس کو بلایا۔ سر، میں؟ اس کو بالکل بھی اس بات کی امید نہیں تھی کہ وہ اس کو بلائے گا۔ جی آپ محترمہ، وہی لہجہ وہی انداز، بس نظریں ادھر ادھر کلاس بھی تھی، وہ اس کی طرف دیکھ نہیں رہتا۔ لیکن سر، لیکن کیا؟ سر، مجھے نہیں پتا تھا آج میری پریزنٹیشن ہے۔ نظریں جھکائی ہوئی میں آپ کے گھر آ کے بتاتا، آج آپ کی پریزنٹیشن ہے۔
दिल को चुभन वाला अंदाज। सर प्लीज़ मैं कल तैयार कर लूँगी। इम्पॉसिबल, आपके 0 नंबर मार्क करूँगा मैं। वही अंदाज, किस लिए आती हैं आप यहाँ? अगर पढ़ना नहीं है तो क्लास के बजाय घर पे बैठे हैं आप। दिल को चीर देने वाला अंदाज। शर्मीना पर आज क़यामत टूट रही थी और वो बोलता चला जा रहा था। वो नजरें झुकाए बस सुनती जा रही थी। सब हैरान होकर बस उस शख्स को देखे जा रहे थे जो बस बोलता चला जा रहा था। उसका आज एक और रूप देख रहे थे। आज के बाद मैं ऐसे बहाने हरगिज़ न सुनूं। जिसने नहीं पढ़ना है वो पढ़े, जिसने नहीं पढ़ना वो मेरी क्लास से दूर है। वो बोल रहा था। सब एक नज़र उस पर डालते और एक नज़र ज़रमीना पर। ज़रमीना नजरें झुकाए बस एक की दुआ मांग रही थी, या अल्लाह मुझे सब्र दे। मगर सब्र इतना छोटा भी नहीं है ना जो उसे आ जाता। उसकी आंखों से आंसू आने लगे मगर उसने सर ऊपर नहीं किया। वो किसी को अपने आंसू नहीं दिखाना चाहती थी। उसकी हैरत को कैसे गवारा करती कि कोई उसको रोता हुआ देख ले। वो सुनेगी, बहुत सुनेगी, मगर अपनी आंख से निकलने वाला एक आंसू भी किसी को नहीं दिखाएगी। वजदान सर इसके फेवरेट टीचर है तो वो उसे कुछ भी कह सकते। उसने खुद को तसल्ली देती हुई ये दिन में सोचा। वो उसको आज़ाद टीचर हमेशा ही अच्छे लगते थे। उसको तो क्या, वो हर एक को अच्छे लगते थे, मगर उनकी दिल से कदर करती थी। वो एक अनापरस्त कबीले के होते ये भी सुनती रही। आप सब वजदान सर का ये रूप देखकर बहुत दुखी हुए थे। सर आपको ऐसे नहीं करना चाहिए था। वो ज़रमीना को कल का टाइम दे देते, मगर उन्होंने उसका ज़रा लिहाज नहीं रखा। उन्होंने उसको बताया भी नहीं कि कल तुम प्रेजेंटेशन के लिए रेडी होकर आना। वजदान की क्लास ख़त्म होने के बाद सब आपस में बातें करने लगे। कोई ज़रमीना के पास नहीं आया। सबको लग रहा था अभी जाना मुनासिब नहीं है। वो नज़रें झुकाए आंखों में आंसू छुपाए बैठी रही। फिज़ा उसके पास बगैर कुछ बोले बैठी रही। आज बहुत बहुत अच्छा हुआ। आज सर ने जो इसकी जगह बताई। आज कुछ खुश था तो वो हानिया थी। मैं तो बहुत खुश हूँ, उसने आरम के कान में सरगोशी करती हुई अपने चेहरे की खुशी छुपाती हुई कहा और उठ के हानिया के पास चली गई। हानिया, बहुत बुरा हुआ आज तुम्हारे साथ। उसने उसके ऐसे अंदाज में कहा जैसे कह रही हो बहुत अच्छा हुआ तुम्हारे साथ, अब सर की क्लास में नहीं बैठना। क्योंकि हानिया, क्या बुरा हुआ मेरे साथ? उसमें भी स्वातियों वाला खून था। किधर किसी के सामने झुक सकती थी। उसने चेहरे पर बगैर किसी तासुर के कुर्सी के साथ टेक लगाई। एक हाथ की उंगलियों को दूसरी हाथ की उंगलियों में डाले चेहरे पर मुस्कुराहट लिए हैरत से उससे पूछने लगी, क्या हुआ हानिया? हानिया के तो जैसे होश ही उड़ गए। वो तो ज़रमीना को रोता हुआ चेहरा देखने आई थी। यहाँ तो कोई और ही मंजर देख रही थी। मैं बस ऐसे ही कहा था कि तुम खफा होगी ना। सर ने आज सबके सामने तुम्हारी इंसल्ट की। हानिया ने मुस्कुराहट चेहरे पर लाई। हाँ, मुझे तो नहीं फील हुई कोई इंसल्ट। सर वजदान मेरे फेवरेट टीचर हैं, वो कुछ भी कह सकते हैं। और वैसे भी आज गलती मेरी थी जो उन्होंने मुझे डांटा। तो इसको डांटना कहते हैं, ना कि इंसल्ट। उसने उसी के अंदाज में मुस्कुराती हुई ये कहा और हानिया वहाँ से चलती बनी। फिज़ा ने जरी की तरफ देखा। उसकी आंखों में गौर से देखने लगी। क्या उसको वाकई में फ़र्क नहीं पड़ा? फिज़ा, उठ जाए ना। उसको लगा वो कुछ देर और बैठी तो ऊंचा ऊंचा रोने लग पड़ेगी। फिज़ा ने उसका हाथ अपने हाथ में लिया और आंखों आंखों में समझाया, खैर है ना? खैर है, कुछ नहीं होता। और उसने फिज़ा की आंखों में बताया कि मैं ठीक हूँ, तुम परेशान ना हो। वो दोनों एक दूसरे की आंखों में आंखें में बात समझा दिया करती थी। वो तो जरी को अंदर से पता था वो कितना ठीक है। आंखों में अजीब सी बेशुद्धि है। वो बार बार उस बैग को ही देख रहा था जो उसने अपने पास बेड पर छोड़ा था। बहनों को उसके कमरे में आने से मना कर लिया था। मैं 2 दिन से सोया नहीं हूँ। मुझे बहुत सख्त नींद आ रही है। मेरे कमरे में कोई ना आए प्लीज़। वो खाने की मेज़ से बगैर किसी से नजरें मिलाए ये कहते हुए अपने कमरे की तरफ आया और साथ ये भी कहा कि चाय नहीं पीऊँगा मैं। सब उसकी इस बात पर एक दूसरे को देखने लगे। ऐसा तो कभी नहीं हुआ था कि वो रात को सोने से पहले चाय नहीं पिए तो सोता नहीं था। बाजू का तो वो 2-3 कप ही पी लेता था और बेकायदा ज़ैनब को चॉकलेट के पैसे दिया करता था। ठीक है, मैं आपके लिए चाय बनाऊंगी, पहले मेरी चॉकलेट अगर ना हो तो वो उसकी पूरी पैसे लिया करती थी। और वो दोनों ही बहन भाई रात को देर तक जगा करते थे। ज़ैनब नावल पढ़ती थी और वो अपना काम करता था। सब इसको हैरान होते हुए देखने लगे। एक फातिमा ही थी जिसको अंदाज़ा था कि इसको मसला गया है। वो जल्दी उठा और अपने दरवाजे की वो कुंडी लगाई। फिर आकर बेड पर बैठ गया और उसको बैग को देखने लगा। उसने कांपते हाथों से बैग खोला। उसकी आंखों में अजीब सी सुर्खी थी। उसने बैग खोलते ही वो डिब्बी देखी और फिर से कांपने लगा। उसको लगा जैसे उसको शदीद ठंड लग रही है। उसकी टांगें, हाथ पांव कांपने लगे। उसके दांत एक दूसरे के साथ टकराने लगे। उसको लगा वो पागल हो गया। उसने बैग को फौरन से बंद किया और बेड से नीचे फेंक दिया और खुद पर ऐसे रजाई ओढ़ी कि उसकी सांसें भी बाहर ना आए।
وہ رضائی میں لیٹا مسلسل کانپ رہا تھا۔ وہ گھر آتی ہی سیدھا اپنے کمرے میں گئی، پورا راستے سے خود کو جو سنبھالی ہوئی تھی، اپنے کمرے میں آتی ہی ایسے رونے لگی جیسے کسی نے بچے کو مارا ہو اور وہ ہچکیاں لے کے رو رہا ہو۔ اس نے عبایا بھی نہیں اتارا تھا۔ دروازہ بند کر کے وہ سیدھا واش روم میں گئی اور پھوٹ پھوٹ کے رونے لگی۔ اس نے پانی کا نل کھول دیا تاکہ اس کے رونے کی آواز بہر نہ جائے۔ سر ایسا کیسے کر سکتے ہیں میرے ساتھ؟ اس نے اپنا دونوں ہاتھ اپنے منہ پر رکھے اور اونچا اونچا روتی رہی۔ اس کو کمرہ تھوڑا سا ہٹ کے تھا تو آواز بہر نہیں جاتی تھی۔ دوسرا اس نے پانی کا نل کھول دیا تھا۔ وہ عبایا پہنے زمین پر بیٹھ کے کتنا وقت روتی رہی، اس کو خود بھی نہیں پتا لگا۔ وہ جب ادھر سے اٹھی تو باہر اندھیرا ہو رہا تھا۔ اس کو پتا ہے نہیں چلا کہ وہ پچھلے کئی گھنٹوں سے عبایا پہنے واش روم کے فرش پر بیٹھی ہے۔ اس کے کمرے میں ایسے بھی بھائی نہیں آتے تھے، اور اماں کو پتا ہوتا کہ وہ دن میں سوتی ہے تو وہ اس کے کمرے میں نہیں آئی تھی۔ وہ اٹھی، عبایا اتارا اور شاور لیا۔ اس کے بعد وضو بنانے لگی۔ جیسے اس نے اپنا چہرہ شیشے میں دیکھا، اس کو لگا یہ وہ ہے ہی نہیں۔ اس کی آنکھیں اتنی لال ہوئی تھی، اس کو لگا جیسے کسی نے مرچ سے کوٹ کے ڈالی تھا۔ وہ جیسے ہی منہ پر پانی ڈالتی تو درد کی ایک آہ لے کے پیچھے ہو جاتی۔ اس کی آنکھیں اتنی جل رہی تھی کہ وہ پانی کبھی نہیں برداشت کر پا رہی تھی۔ وہ آج بری طرح سے ٹوٹی تھی۔ اس انسان کے ہاتھوں جو اس کا آئیڈل ٹیچر تھا۔ وہ کانپتا ہوا اٹھا اور زمین پہ جا کے بیٹھ گیا اور پھر سے اس بیگ کو اٹھا لیا۔ اس کو کھولتی ہی اس میں سے اس نے وہ دونوں ڈبیاں اٹھا لی۔ آنکھوں میں ہی وحشت لیے کانپتے ہاتھوں کے ساتھ وہ باری باری دونوں کو کچھ وقت ایسے ہی دیکھتے رہے۔ پھر اس نے فیصلہ کر دیا۔ اس کو مسئلے کا بس ایک ہی حل ہے، اس کو نہیں ڈرنا۔ بس ایک ڈبی میں سے تیلی نکالی، دوسرے سے سگریٹ نکالا۔ وہیں زمین پر بیٹھی اس نے تیلی جلائی اور سگریٹ کو اس کے ساتھ لگایا۔ اس کے ہاتھ اب پہلے سے زیادہ کانپنے لگے، آنکھوں کی وحشت میں اضافہ ہونے لگا تھا۔ اس نے سگریٹ کو اپنے منہ کے ساتھ لگایا اور کش لگایا۔ جیسے ہی سگریٹ کا دھواں اس کے اندر گیا، اس کو ایک دم سے کھانسی شروع ہو گئی۔ اس کا دم گھٹنے لگا۔ اس نے ایک دفعہ پھر سگریٹ اپنے منہ کے ساتھ لگایا اور منہ پر ہاتھ رکھ لیا۔ اب کھانسی پہلے سے زیادہ ہو رہی تھی، پہلے سے زیادہ دل پر بوجھ آیا تھا، مگر اس نے سگریٹ نہیں چھوڑا، پیتا رہا۔ اب سگریٹ ختم ہوا، اس نے دوسرا لگا لیا۔ دوسرا لگاتے اس کو لگا جیسے اب سب ٹھیک ہو رہا ہے، اب کھانسی ہونا بند ہو گئی تھی۔ اس کا ذہن پرسکون ہونے لگا۔ جس کے اندر وحشت تھی وہ ختم ہونے لگی۔ وہ زمین پر بیٹھے سگریٹ پہ سگریٹ پیے جا رہا تھا۔ اس نے بیڈ کے ساتھ اپنا سر رکھے، آنکھیں بند کی اور سگریٹ کو ہاتھ سے نیچے چھوڑا۔ جیسے اس نے آنکھیں بند کی، آج دن کا سارا منظر اس کے سامنے گھومنے لگا۔ آج اس نے اس لڑکی کو پوری کلاس کے سامنے بے عزت کیا تھا۔ اس کی آنکھوں کی نمی اس نے دیکھی تھی، پھر بھی وہ چپ نہیں ہوا، بولتا رہا تھا۔ اس کے اندر کچھ درد ہوا۔ وہ اٹھ کے بیٹھا، آنکھوں سے آنسو کا ایک سیلاب نکل رہا تھا۔ اس نے پھر سے سگریٹ لیا، پھر سے جلانے لگا۔ میں نے تمہیں بے عزت نہیں کیا ملکہ، میں نے تو خود کو تم سے دور کرنا چاہا۔ دیکھو نا، میں خود کو تم سے دور کرنے کے لیے آج خود کو ہی برباد کر رہا ہوں۔ اس نے سگریٹ کو اپنے کانپتے ہونٹوں کے ساتھ لگاتے ہوئے کہا۔ پورا کمرہ دھوئیں سے بھر رہا تھا اور وہ سگریٹ پہ سگریٹ پیے جا رہا تھا۔ اللہ جی، سر کیسے کر سکتے ہیں؟ آپ کو پتہ ہے آج انہوں نے مجھے پوری کلاس کے سامنے اتنا ذلیل کیا۔ آپ کو پتہ ہے میرا کیا دل کر رہا تھا کہ میں مر جاؤں آج۔ میری غلطی تو تھی، ٹھیک ہے میری غلطی تھی، میں پہلے ہی کام کر لی تھی اپنا، مگر انہوں نے مجھے بتایا ہی کب تھا کہ کل آپ کی پریزنٹیشن ہے۔ اتنا حالت کیسے کر سکتے ہیں میرے ساتھ؟ وہ جنمات پہ بیٹھی بچوں کی طرح روتی رہی اور ساتھ اللہ جی کو شکایتیں لگاتی رہی۔ اس سے پہلے اس نے کبھی ایسے نہیں ڈانٹا تھا، کسی نے اس کو ایسے بے عزت نہیں کیا تھا، کسی نے اس کی ایسے تذلیل نہیں کی تھی۔ آج پہلی بار تھا، وہ سہ نہیں پا رہی تھی۔ اس نے دن سے کچھ نہیں کھایا تھا اور اماں کو یہ کہہ کر ڈال دیا کہ وہ بعد میں کھا لے گی۔ ذرا یہ تمہاری آنکھیں اتنی سرخ کیوں ہوئی ہیں؟ روئی ہو تم، کیا ہوا ہے؟ اماں نے اس کی آنکھوں کو بہت غور سے دیکھتے ہوئے کہا۔ نہیں اماں، میں کیوں رونے لگی بھلا؟ وہ میری آنکھیں دکھ رہی ہیں۔ اس نے آنکھوں کو مسلتے ہوئے نیچے دیکھ کر کہا۔ اس کو پتا تھا کہ ماں تھوڑی دیر اور اس کو دیکھتی رہی تو وہ ان کے گلے لگ کے پھوٹ پھوٹ کے روتی۔ اماں، میں کھانا کھا لوں؟ آپ بابا جان کو کھانا دے دیں؟ اچھا ٹھیک ہے، کھانا کھا کے سو نا بچے۔ جی اماں۔ اللہ جی، آپ خود پوچھنا سر کو۔ یہ کہہ کر وہ پھر رونے لگی۔ روتے روتے وہ اچانک چپ گئی۔ خیر ہے زرمینہ خان سوچتی، صاحب ٹیچر تو ایسی اسٹوڈنٹ کو ڈانٹتے ہیں نا، اس میں اتنے رونے کی کیا بات ہے؟ یاد نہیں ہے اسکول میں تمہیں مس حنا نے ڈانٹا تھا، تب تو آپ اتنا نہیں روتی، تو آج کیا ہو گیا؟ وہ خود سی باتیں کرنے لگی۔ بے شک انہوں نے ڈانٹا تھا، ان کی بات اور تھی، مگر سر کی بات اور ہے۔ کیوں سر کی بات کیوں اور ہے؟ اچانک ہی اس کے اندر سے آواز آئی۔ وہ کچھ دیر ایسی ہی بیٹھی رہی جیسے اس کے پاس اس بات کا کوئی جواب نہ ہو۔
کیوں سر کی ڈانٹ اس کے دل کی زخمی کر رہی تھی؟ آخر کیوں؟ ٹیچر تو ڈانٹتی ہیں اپنے اسٹوڈنٹ کو، پھر اس کو اتنا برا کیوں لگا؟ وہ زمین پر بیٹھے ویسے ہی بیٹھا تھا، ویسے ہی سگریٹ پیے جا رہا تھا، جیسے وہ خود کو ختم کرنا چاہتا ہو۔ اس کی آنکھوں کے آگے بار بار اس کی بھیگی پلکیں آ رہی تھی، بار بار اس کو عجیب سا درد ہو رہا تھا۔ اس نے کیوں کیا ایسا؟ اس میں اس کی کیا غلطی تھی؟ اس کو تو پتہ بھی نہیں ہے۔ سید وجدان حسین شاہ اس کے سر میں جگڑا گیا۔ وجدان اتنا خود غرض کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ ایسا کیسے کر سکتا ہے؟ اس نے ایک ہاتھ میں جلتا سگریٹ لیا، دوسرے ہاتھ کی ہتھیلی پہ لگایا۔ درد کی شدت اس کے اندر پھوٹی۔ اس نے زور سے ایک آہ لی۔ اس کو لگا جیسے اس کا پورا وجود جل گیا ہو۔ اندر سے تو پہلے ہی جل رہا تھا، آج اس نے خود کو بیر سے بھی جلایا تھا۔ وہ پیچھے ہوا، ایک گھٹنا اوپر کر کے بیٹھا اور بازو گھٹنے پہ رکھا اور اپنا جلا ہوا ہاتھ دیکھنے لگا۔ کیا اس کو کہتے ہیں محبت؟ کیا یہ ہوتی ہے محبت جو آپ کو تباہ کر لے؟ آپ کو ایک شخص کے بغیر کوئی اور نہ دکھائی دے، آپ پوری دنیا میں بس اس ایک شخص کو دیکھو، اس کے لیے روتے رہو، اس کو ایک نظر دیکھنے کے لیے تڑپ جاؤ، اور جب وہ سامنے ہو تو اس کو نظر اٹھا کے بھی نہ دیکھ سکو۔ اگر یہ ہوتی ہے محبت تو ہاں ہوگی ہے سید وجدان حسین شاہ کو سجا والی سے محبت۔ سنو میرے دل کی ملکہ، وجدان کو تم سے محبت ہوگی ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اس کے کانوں پر اذان کی آواز پڑی۔ وہ زمین پر لیٹا ہوا تھوڑا سا ہلا، جیسے وہ آواز اس کو ہلا رہی ہے۔ اشہد ان لا الہ، اشہد ان محمدن رسول اللہ۔ ایک بار پھر اس کے کانوں میں اذان کی آواز پڑی۔ وہ ویسے ہی زمین پر لیٹا رہا۔ اس کو لگا وہ کوئی خواب میں اذان سن رہا ہے۔ حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح۔ اب کی بار آواز بلند ہوئی۔ اس کو لگا کوئی اس کو جھنجھوڑ رہا ہے۔ اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ۔ وہ ایک دم چونکا اور اوپر ہو کر بیٹھ گیا۔ کمرے میں اتنا اندھیرا تھا کہ اس کو خوف آنے لگا۔ عجیب سی الجھن اس کا دل تنگ کرنے لگی۔ اس کو لگا جیسے وہ مر گیا اور کسی قبر میں۔ اس نے جلدی جلدی کلمہ پڑھنا شروع کیا اور خود پر پھونکنے لگا، یا اللہ مجھ پر رحم کر۔ اس نے زمین پر بیٹھے سر کو دونوں گھٹنوں پر رکھا اور مسلسل رحم مانگنے لگا۔ مسجدوں سے اذانوں کی آواز آتی ہوئی اس کے دل میں سکون اتارنے لگی۔ اس کو ہمیشہ سے فجر کے وقت اذان بہت اچھی لگتی تھی۔ وہ ہمیشہ اذان کے وقت اٹھ جایا کرتا تھا، مگر پچھلے کچھ دنوں سے اس کو خود ہی ہوش نہیں تھا کہ وہ کون ہے، کیا چاہتا ہے، اس کو کیا کرنا ہے۔ وہ 5 وقت نمازی اب نماز کے وقت بھی ہوش میں نہیں رہتا تھا۔ وہ ایسے ہی گھٹنوں پر سر رکھ کے بیٹھا رہا۔ میں نے سگریٹ پی ہے، میں کیسے ایسا کر سکتا ہوں؟ رات کا سارا منظر اس کی آنکھوں کے آگے آنے لگا۔ اس کی الجھن میں اضافہ ہونے لگا۔ یہ میں کیسے کر سکتا ہوں؟ میں کیسے اتنے سگریٹ؟ وہ اٹھا اور جلدی جلدی کمرے کی لائٹ لگائی۔ لائٹ لگاتی اس کی ایک نظر اپنے کمرے کو دیکھا۔ یا خدایا، یہ میں نے کیا کیا؟ اس کو کمرے میں جگہ جگہ سگریٹ کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے پڑے تھے، جگہ جگہ سگریٹ کا گند پڑا تھا۔ اس کو لگا وہ آج اپنے کمرے میں ہے ہی نہیں، وہ کسی نوشیے کی ہوٹل پر بیٹھا ہے۔ ڈریسنگ ٹیبل اس کے بیڈ کے بالکل سامنے تھی۔ اچانک اس کی نظر شیشے پر پڑی۔ یہ میں ہوں، اس نے اپنے منہ پر ہاتھ مارتے ہوئے کہا۔ وہ تھوڑا اور پاس گیا۔ آنکھوں کے نیچے سیاہ حلقے، بڑی ہوئی داڑھی، ہونٹوں پہ سفید پھولی، کانوں کے اوپر آتے ہوئے بال۔ اس نے خود کو آج اتنے دنوں بعد شیشے میں دیکھا تھا۔ اس نے جب سے اس کو دیکھا تھا اس کے بعد اپنا آپ نہیں دیکھا۔ یہ تو ہے وجدان؟ آنکھوں میں آنسو لیے اس نے شیشے کو دیکھتے ہوئے پوچھا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے جیسے اسے خود پر ترس آ رہا ہو۔ لوگوں کو لوگوں کی حالت پر ترس آتا ہے، مگر سید وجدان حسین شاہ کو اپنی حالت پر ترس آیا۔ دیکھو ملکہ، کیا تھا میں اور کیا بن گیا؟ اس نے نظریں جھکاتے ہوئے آنکھیں بند کی۔ پھر سے اس کی آنکھوں میں اس کا حجاب میں چھپا چہرہ اس کے سامنے آیا۔ ملکہ دیکھو، وجدان نے تمہارے عشق میں خود کو برباد کیا ہے۔ وجدان نے اس کو ملکہ کا خطاب دیا تھا۔ وہ جب بھی اس کو اپنے پاس تصور کرتا اس کو ملکہ کہتا تھا۔ اس کی دل کی ملکہ تھی، اس کو پتہ ہی نہیں چلا وہ کب اس کے دل کی ملکہ بن گئی۔ اس کے دل میں تو بے شمار لڑکیاں آئی تھیں، مگر ملکہ کوئی نہیں بنی۔ یہ اعزاز ایک پاکیزہ عورت کو ہی ملنا تھا، سو اس کو مل گیا۔ وہ اچانک چونکا اور وہاں سے ہٹا۔ اس نے پھر سے ایک دفعہ اپنا کمرہ دیکھا۔ اس نے اب اپنا کمرہ ایسے صاف کرنا تھا کہ سگریٹ کا نام و نشان بھی وہاں نہ رہے۔ سری اٹھ جاؤ، نماز کا ٹائم ہو رہا ہے۔ ہمیشہ وہ تہجد کے لیے خود ہی اٹھ جایا کرتی تھی، مگر آج وہ نماز کے لیے بھی نہیں اٹھی۔ سری اٹھ جاؤ نا۔ انہوں نے اس کے قریب آتی ہوئی اس کو لایا جو آگ کی طرح تپ رہی تھی۔ سری ماتھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے پریشانی سے اس کے پاس بیٹھی۔ سری تمہیں تو بہت تیز بخار ہے، تم نے رات میں کھانا بھی نہیں کھایا۔ سری رات میں تو کیا تم نے دن میں بھی نہیں کھایا تھا؟
मैंने तुम्हें कहा भी था खा लेना। वो परेशानी में खुद सी बातें करने लगी। वो जब से यूनिवर्सिटी आई थी उसने एक लुक़्मा भी नहीं लिया था। उसके ज़हन से वजदान की कही हुई एक बात भी नहीं निकल रही थी और वो पूरी रात सोई नहीं थी। बार बार उसको उस बात का अंदाज़ा याद आता, वो इसी तरह रोना शुरू हो जाती। उसकी बातों से ज़्यादा उसको वजदान का बात करने का अंदाज़ तकलीफ़ दे रहा था। अरे मैं बाबा जान को कहती हूँ तुम्हारे डॉक्टर को बुला लें। उनके घर की लड़कियाँ डॉक्टर के पास नहीं जाती थी, बल्कि डॉक्टर खुद घर आता था। नहीं अम्मा, मैं ठीक हूँ, आप बाबा जान को ना बताएं। मैं आज आराम करूँगी तो बिल्कुल ठीक हो जाऊँगी। उसने बेड पे लेटे लेटे माँ को कहा, अच्छा ठीक है, मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने को लाती हूँ। कल दिन से कुछ नहीं खाया तुमने। सोचो जरी आज यूनिवर्सिटी नहीं जाना। नमाज के बाद सोती हूँ अम्मा। वो तपते जिस्म के साथ उठी और वज़ू बनाने लगी। वजदान बेटा, क्या हुआ है तुम्हें? मौली साहब उसके पास आए और उसको देखते रहे, जो एक रांझी की तरह गर्दन झुकाए मस्जिद के पिलर के साथ टेक लगाए बैठा था। जी, मौली साहब ने उसको बुलाने पर इसके एहसास हुआ कि वो उसके पास बैठे हैं। मैंने पूछा है क्या हुआ है? कुछ नहीं मौली साहब। कुछ तो हुआ है वजदान, तुम मस्जिद में भी अब कम नजर आने लगे हो। सुबह सुबह जो किरात तुम करते थे शायद वो तुम भूल ही गए हो। मौली साहब, अल्लाह मुझसे नाराज़ हो गया। आंखों में नमी लिए नजरें झुकाए वो बस मासूमियत से जवाब देता रहा। अल्लाह भी कभी किसी से नाराज़ हुए हैं? मौली साहब ने उसकी तरफ प्यार से देखते हुए कहा। आज वो किसी और वजदान को अपने पास बैठा देख रहे थे। मौली साहब, जब वो नाराज़ होता है तो सज्जे की तौफीक छीन लेता है। वो अपनी नाराज़गी में खुद से दूर कर लेता है इंसान को। मेरा अल्लाह मुझसे बहुत नाराज़ हो गया है। देखिए ना, मुझसे तो सब कुछ ही छीन गया। मुझे लगता है उसने अपनी नाराज़गी दिखाई है, वजदान को वजदान में ही मार दिया है। वो आंखों में आंसू लिए बोलता रहा और मौली साहब इसको सुनते रहे, जैसे वो उसको सुनना चाहते हैं। बस वजदान को खोज रहे थे जो वाकई कहीं मर गया था, बगैर लोगों के, बगैर जनाजे के दफनाया गया था। अल्लाह तुमसे क्यों नाराज़ होगा वजदान? मौली साहब के पूछने पर उसने उनकी तरफ देखा। ये पहली दफ़ा था जो उसने उनकी आंखों में नज़रें मिलाई और फिर एकदम नज़रें झुका ली। वो किसी की नज़रों में नहीं देखना चाहता था। वो किसी को हक नहीं देना चाहता था जिसकी आंखों में इस लड़की को देखे। वजदान, क्या किया तुमने कि अल्लाह तुमसे नाराज़ हो गया? तुम कभी किसी के साथ बुरा नहीं करते, हमेशा इस रहमान के बंदों की मदद करते हो, फिर वो तुमसे कैसे नाराज़ हो सकते हैं? वजदान, वो अपने अच्छे बंदों को आजमाता। उनके कुछ ना बोलने पर मौली साहब समझ गए कि वो नहीं बोलना चाहता। उसको पैर से सुनाते रहे। जो एक लफ्ज़ इसके दिल में उतरा था वो नज़रें झुकाए सुनता रहा। इस रब्बुल इज़्ज़त ने तुम पर आज़माइश डाली है, तुम इस आज़माइश को अपनी ताकत बना लो वजदान, इसको अपनी कमज़ोरी न बनाओ। मौली साहब उसको कहते रहे। मौली साहब, क्या एक सैयद घराने के बच्चों की सैयदों से बगैर शादी हो सकती है? उसने मौली साहब की आधी बात को आधे में ही काटा और उनका चेहरा गौर से देखते हुए पूछा। इनका जवाब इनके मुंह से पहले इनकी आंखों से सुनना चाहता था। मौली साहब बगैर किसी तअस्सुर के इसके चेहरे के बदलते रंग देखते रहे। उनको उसकी एक बात ने ही सारा मामला समझा दिया। देखो वजदान, मौली साहब मेरी मदद करें, मेरा बच्चा मुझसे बीमार हो गया है। वो जो उसके साथ जो जन्नात हैं वो उसको बहुत मार रहे हैं। खुदा के लिए मेरी मदद करें, चले मेरे साथ। वजदान मौली साहब के जवाब का इतनी शिद्दत से इंतज़ार कर रहा था जैसे उसका कलेजा उसके मुंह में आ जाएगा। अभी इतने में मौला बख्श आया जिसके बेटे के साथ जन्नात थे और वो मौली साहब को अपने साथ ले जाने लगा। वजदान, मैं तुमसे बाद में बात करूँगा। मौली साहब ये कहते हुए मौला बख्श के साथ चले गए। वो फिर से पिलर के साथ सर लगाए आंखें बंद किए बैठा रहा। अरे क्यों तैयार हो रही हो तुम? अम्मा मुझे जाना है। कहाँ जाना है? यूनिवर्सिटी अम्मा। आप ही ना इस टाइम यूनिवर्सिटी जाऊँगी ना? उसने कंधे पर माँ की दी हुई चादर लेते हुए कहा। तुम्हें अपना हाल देखा है, इस हालत में जाओगी तुम यूनिवर्सिटी? अम्मा मैं ठीक हूँ। आप जरी हर बात पे जिद ना किया करो। एक दिन अगर तुम नहीं जाओगी तो कौन सा तुम्हारे ना जाने से यूनिवर्सिटी बंद हो जाएगी। अम्मा प्लीज़ मुझे जाने दे, उसने बेबसी से माँ को देखते हुए कहा। जरी जिद नहीं करते बच्चे। अम्मा फिज़ा अकेली क्या करेगी? मैंने उसको बताया भी नहीं कि मैं नहीं आ रही। अभी तो वो यूनिवर्सिटी के लिए निकल भी गई होगी। अगर जरी अम्मा प्लीज़। उसको अंदाज़ा ऐसा था कि माँ कुछ बोल ही नहीं सकती। उसको खुद भी नहीं समझ आ रही थी ऐसी कौन सी ताकत है जिससे एक रास्ते तक पहुँची चली जा रही है। क्यों वो जाने के लिए इस कदर तड़पती है? क्यों वो इतनी जमात होती है यदि आना जाती है? क्यों उसका दिल उधर जाने के लिए मचल रहा है?